अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये बाब है बाबुल ग़ज़ब फ़िल मौइज़ति वत्तालीम इज़ा रआ मा यकरहु। इमाम बुखारी ने इस बाब में इससे मुतल्लक़ हदीस नकल की है। किसी नापसंदीदा काम को देखकर नसीहत और तालीम में ग़ज़ब का इजहार करना, गलत काम को देखकर ग़ज़ब का इजहार करना, ये बाब है। और इसमें हदीस है, इससे पहले भी ये हदीस एक और बाब में रवायत हो गई है। ये हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। वो फरमाते हैं कि किसी शख्स ने आकर हज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फ़लाँ शख्स की लंबी नमाज पढ़ाने की वजह से नमाज नहीं पढ़ता, यानी जमात के साथ नमाज नहीं पढ़ता। बस मैंने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत करने में उस दिन से ज़्यादा कभी गज़बनाक कुत्ते नहीं देखा। ये रावी कहते हैं अब्दुल्ला बिन मसूद कि किसी शख्स ने आकर शिकायत की कि फलां शख्स लंबी नमाज पढ़ाता है और मैं उसके पीछे इस वजह से नहीं पढ़ता। हजूर को, तो रावी कहते हैं, मैंने हजूर को ये सुनकर हजूर को गज़बनाक देखा और इससे पहले इतना कभी गज़बनाक नहीं देखा। आपने फरमाया, ऐ लोगो, तुम नमाजियों को मुतनफ़र करते हो। बस जो शख्स लोगों को नमाज पढ़ाए वो तखफीफ के साथ पढ़ाए, क्योंकि नमाजियों में बीमार भी होते हैं, कमज़ोर भी हैं और कोई ज़रूरी काम पर जाने वाले भी होते हैं। ये तीन वजूह बयान की हजूर ने, कमज़ोर भी हैं, बीमार भी हैं और किसी काम पे जाने वाले भी होते हैं। अब ये इमाम बुखारी जो इस रवायत को यहाँ लाए हैं, उसकी वजह ये है कि जब कोई नसीहत, जब कोई गलत काम देखे तो वहां गुस्सा आए, तो ये भी सुन्नत है हजूर की, आप अंदाजा करें। बस औकात हम समझते हैं जी ये बात तो ठीक है, लेकिन इतना सख्त रवैया क्यों, सख्त अंदाज में बात क्यों, इस पे एतराज होता है। तो आका अलैहिस्सलाम तो सख्त अंदाज, बस इतनी बात सी थी कि वो नमाज लंबी पढ़ता है, इससे बड़ी बातें होती हैं ज्यादा सख्त होने वाली, लेकिन हजूर इस बात पे, हमारे यहाँ तो ये बात बहुत मामूली है, लेकिन आका अलैहिस्सलाम इस पर कितना नाराज हुए। रावी कहते मैंने आज तक इससे पहले कभी इतना नाराज होते, गजब के लफ्ज हैं, नहीं देखा। तो गलत काम पे गुस्सा आना जो इस्लाम और शरीयत के खिलाफ हो, ये ईमान की दलील है, याद रखना। और अगर ना हो, गुस्सा ना आए, नफरत ना हो, फिर समझें कि बस अपना भी काम हो गया है। क्योंकि ईमान ये है अल्लाह और उससे रसूल की मोहब्बत, और जो अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत की मुखालफत कर रहा है, आपको प्यार है अल्लाह और उसके रसूल से, तो जो उसकी मुखालफत कर रहा है, ज़ाहिर है कि उस पर गुस्सा तो आएगा। अब लुकता किसे कहते हैं? लुकता कहते हैं कोई चीज किसी जगह पे गिर जाए, किसी की, बाजार में जाते हुए कोई गिरी हुई चीज मिल जाए, उसको लुकता कहते हैं। अब उसका क्या करना है? उठा लें, घर ले जाएं, इस्तेमाल में लाएं, या क्या करें? ईमानदारी से, दयानतदारी से, अगर तो वहां नीयत ही खराब हो जाए फिर तो वारे न्यारे हैं, लेकिन अगर उसकी नीयत ये हो कि ये उस तक पहुंचनी चाहिए या ये मेरे लिए जायज नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे इसको छोड़ भी नहीं सकता कि कोई खान या चोर आकर इसको उठा ले, तो अब वो क्या करे? हजूर से ये सवाल किया गया। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
کہ اس کو ڈوری سے باندھ لو، اس کی پہچان رکھو، یعنی گھر لے جاؤ، اس کی پہچان رکھو، یعنی باقی چیزوں میں وہ چیز مل نہ جائے۔ یہاں تک حضور وضاحت فرما رہے ہیں۔ اور اس کو بند کرنے کی چیز کی پہچان رکھو، پھر 1 سال تک اس کا اعلان کرو، وقتاً فوقتاً۔ مسجد میں اعلان ہو سکتا ہے، اب سوشل میڈیا پہ اعلان ہو سکتا ہے، 1 مہینے کے بعد کیا، پھر 2 مہینے کے بعد کیا، پھر 4 مہینے کے بعد کیا، پھر 6 مہینے، تو یہ سال بھر اس کا اعلان کرتے رہو۔ گم شدہ چیز اگر رستے میں مل جائے تو فرمایا کہ اگر کوئی اس کا مالک نہ آئے تو پھر اس کو استعمال کرو، اس سے نفع حاصل کرو، اور اگر اس کا مالک آ جائے تو پھر اس کو دے دو۔ یہ نہیں میں نے تو اعلان کیا تھا، اب نہیں آیا تو اب میں نے استعمال کر لیا، بات ختم ہو گئی۔ یہ نہیں، ہمارے یہاں یہ بھی چلتا ہے، دیانتداری کی یہ بھی ایک علامت سمجھی جاتی ہے، بس جی ٹھیک ہے وہ نہیں آیا تو سو اب میرے استعمال میں، اب اس کو استعمال کر لیا، پیسے ہیں استعمال کر لیے تو اس کو دیے جائیں۔ اب یہ بات حضور فرما رہے تھے، اس کا جواب حضور نے دے دیا، گری ہوئی چیز کے بارے میں کیا حکم شریعت دیتی ہے۔ ایک شخص نے اور سوال کر دیا، اس نے کہا یا رسول اللہ اگر اونٹ ایسا مل جائے، اس پر حضور ناراض ہوئے، چونکہ یہ باب یہی ہے نا کہ تعلیم دینے پر غضبناک ہونا، اس پر حضور ناراض ہوئے، حتیٰ کہ آپ کے دونوں رخسار سرخ ہو گئے، اتنا غضبناک ہوئے۔ اور راوی کہتا ہے یا مجھے یوں لگا کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ آپ نے فرمایا تمہارا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس کے ساتھ مشکیزہ ہے، اس کا جوتا ہے، یعنی مقصد ہے کہ وہ چل سکتا ہے، وہ مشکیزے سے پانی، تالاب میں پانی پی سکتا ہے، وہ چراگاہ میں چر سکتا ہے، وہ چرتا رہے، وہ پانی پیتا رہے، مالک اس کو ڈھونڈ لے گا یا وہ اپنی جگہ پر پہنچ جائے گا، تمہیں اس سے کیا لینا دینا ہے؟ اس سے بھی حضور ناراض ہو گئے، یعنی اس کو پکڑ کر گھر میں رکھنے کی اجازت نہیں، وہ چل سکتا ہے۔ پھر اسی طرح کسی نے بکری کے متعلق سوال کیا، فرمایا بکری کے حوالے سے بھی تمہیں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی اس مالک کی ہے، وہ آ جائے گا، یا وہ مرے تو گی تو نہیں نا، وہ چرتی رہے گی، پانی پیتی رہے گی لیکن مرے گی نہیں۔ تو یہ شریعت کہتی ہے کہ جب ایک سوال ہو رہا ہو تو اس میں اور سوال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، ناپسندیدہ سوال جو اس سے متعلقہ نہ ہو، یعنی تو بات سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ تعلیم ارشاد فرما رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے، یہ بھی اس سے متعلقہ ہی ہے تقریباً۔ حضرت انس بن مالک نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن باہر نکلے تو حضرت عبداللہ بن حذافہ کھڑے ہو گئے تو حضور سے سوال کرنے لگے، ایسا سوال کیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اس سوال کے کرنے پہ ناگواری ہوئی۔ وہ سوال یہ تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ کون ہے؟ عبداللہ بن حذافہ یہ سوال کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا تمہارا باپ حذافہ ہے، پھر آپ نے فرمایا تمہارا باپ حذافہ ہے، 3 مرتبہ حضور نے اس بات کو دہرایا۔ حضور کے چہرے کے اثرات بھی بدل گئے، صحابہ بھانپ گئے کہ آقا کو یہ سوال پسند نہیں آیا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، جیسے اتحیات بیٹھتے ہیں، گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اللہ کو رب مان کر راضی ہیں، اسلام کو دین مان کر راضی ہیں، اور آپ کو نبی مان کر راضی ہیں۔ یعنی یہ حضور کی توجہ کی اور ادب کیا، حضور کا ترلا کیا کہ حضور نارمل ہو جائے، تو پھر آقا خاموش ہو۔ یہ لوگ بس اوقات استہزان مزاح کے طور پر بھی حضور سے سوال کرتے تھے، منافق لوگ
वो कहते थे हमारा बाप कौन है, या वो कोई चीज गुम हुई होती तो उसके बारे में पूछते वो चीज कहाँ है। एक तंजन कहते हैं कि आप नबी हैं और नबी को तो हर चीज का पता होता है, तो फिर आप बताएं वो कहाँ है। तो इस हवाले से भी हुजूर इस तरह के सवाल को पसंद नहीं फरमाते थे। अब सवाल यह कि अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा ने ये सवाल क्यों किया। उन्होंने सवाल इसलिए किया कि लोग उनके बारे में गलत किस्म के कमेंट्स करते थे कि इसका बाप हुज़ाफा नहीं है, इसका बाप कोई गैर है। मेरे नबी मुकर्रम ने बता दिया तेरा बाप हुज़ाफा है, कुर्बान जाए मेरा नबी ये भी जानता है कि किसका कौन बाप है, कौन किसका बेटा है, ये भी जानता है। हजूर के इल्मे गैब पे मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी दलील हदीस है कि जिस हस्ती को ये भी पता है कि इसका बाप कौन है, उससे क्या पोशीदा रह सकता है। अर्रहमान अल्लामुल कुरान, रहमान है जिसने आपको कुरान सिखाया। व अल्लामा का मालम तकुन तालम, आपको वो कुछ सिखाया जो कुछ आप नहीं जानते थे। ये हजूर की शान है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन मस्जिद से बाहर निकले तो फरमाया कि सारी कायनात को, जो गुजर गए उनको, जो आने वाले उनको, मुझे हथेली पे यूं दिखाया गया है। अब ये देखें, ये कोई मामूली सवाल का जवाब नहीं है कि आपका बाप कौन है, हजूर ने बता दिया। और साहबा इस बात को जानते थे कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पता है कि किसका बाप कौन है। एक और मकाम पर एक यही रवायत इससे मिलती जुलती कि किसी ने कहा कि मेरा बाप कौन है, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बता दिया। फिर उसके बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जो पूछना चाहते हो पूछो, जो पूछना चाहते हो पूछो, जो पूछना चाहते। 3 बार हजूर ने ये इरशाद फरमाया, जो पूछना चाहते हो पूछो। ये दुनिया का कोई फर्द इतनी बड़ी बात नहीं कर सकता कि जो पूछना चाहते हो पूछो। अब वो तो फिर हजूर से पूछा गया कि मेरा बाप कौन, हजूर ने बताया, वहां भी इस मौका पर बताया। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने वो कुछ अता किया है जो किसी और को अता नहीं किया। और इन रवायात से फिर साबित होता है, क्लियर साबित होता है कि पता नहीं हजूर को क्या क्या बताया है। हमारी जबान बंद रहनी चाहिए इस हवाले से कि हजूर को फला चीज का नहीं पता। मालूम नहीं उस शख्स ने कैसे कह दिया कि हजूर दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं जानते। नादां, ये हदीस पाक क्लियर नहीं है कि हजूर किसी के बाप होने का बता सकते हैं तो दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। दुआ है अल्लाह जल्ल मजदहू हमें हिदायत अता फरमाए और हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।